बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं मोहम्मद अमजद उर्वेज़ रिटायर्ड सेशन जज आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आज एक बहुत दिलचस्प टॉपिक जो मैं आपके पास लेकर आया हूँ। टॉपिक है कोर्ट मैरिजेस। आपने अक्सर सुना होगा कि जी कोर्ट मैरिज, उन्होंने कोर्ट मैरिज कर ली, हम कोर्ट मैरिज करने जा रहे हैं पाकिस्तान में। तो पाकिस्तान में कोर्ट मैरिज नाम की कोई चीज़ नहीं है। ये रनअवे मैरिज यानी घर से भागी हुई लड़कियों की शादी होती है या लड़के घर से भगा लेते हैं और उसमें अदालत की मदद ले ली जाती है, लेकिन बराह रास्त अदालत इसमें मुलव्वस नहीं होती। ना कोई अदालती अफसर शादियाँ कराता है, ना कोई मजिस्ट्रेट ऐसे होते हैं जो शादियाँ कराते हैं। ये सिर्फ़ एक घर से भगाई हुई लड़कियों की शादी का एक ज़रिया है जो वकला सबान उसमें और दूसरे सबान जो अदालती मामूर होते हैं वो उससे फ़ायदा उठाते हैं। भारी भारी फ़ीसें रहते हैं। अदालत के इसमें कोई रोल नहीं है पाकिस्तान की इन शादियों में। ना कोई अदालत सर्टिफिकेट जारी करती है, ना ये कोर्ट मैरिज है, ना ये अदालत के सामने शादी होती है। हुआ क्या है नाज़रीन? हुआ ये है कि जब अंग्रेज़ इस मुल्क में थे तो उन्होंने अपनी एक अदारा कायम किया था जिसमें अमूमन सब रजिस्ट्रार हुआ करते थे। उनका नाम मैरिज ऑफिसर रख दिया गया। तो वहाँ किसी भी ज़ात अक़ीदा मज़हब के लोग आके तो शादी की दरख्वास्त दे देते थे। तो उसके बाद उनकी शादी मैरिज ऑफिसर के सामने तमाम लवाज़मात पूरा करके करवाई जाती थी, की जाती थी। उसके बाद वो एक सर्टिफिकेट जारी कर देते थे कि ये इनकी शादी हमारे सामने हुई है, मैं इसकी तस्दीक करता हूँ। इसको वो कोर्ट मैरिज कहते थे। जब हिंदुस्तान आज़ाद हुआ, पाकिस्तान आज़ाद हुआ, तो उन्होंने स्पेशल मैरिजेस एक्ट 1954 के तहत इसको मज़ीद बेहतर कर लिया। हिंदुस्तान में अगर आप हो और आप किसी भी ज़ात अक़ीदे से हो और लेकिन बालिग हों और आप पहले से शादीशुदा ना हों या पहले से बीवी ना हो, इस तरह की चीज़ें वो पूरी करके तो आप जगह रहते हैं वहाँ के अदारे में जो सब रजिस्ट्रार साहब होते हैं जिन्हें कोर्ट जिन्हें ऑफिस मैरिज ऑफिसर कहा जाता है, जैसे कोर्ट मैरिज वाले जैसे आप बात कर रहे हैं, तो मैरिज ऑफिसर हैं, उनको दरख्वास्त देते हैं और इसका सिंपल सा उसमें होता है कि वो 30 दिन का नोटिस देते हैं। 30 दिन के नोटिस में अगर किसी को कोई शिकायत ना करे, उनकी कोई कंप्लेंट ना करे, कोई इतराज़ ना करे, तो उसके बाद उनके बाकायदा अपने सामने शादी करवा के जो भी प्रोसीजर शादी का रख लेते हैं। कोई इसमें लवाज़मात इस तरह के नहीं होते, खाना पीना दियो, वो इस तरह की बातें नहीं होती। वो पूछते हैं कि जी आप शादी करना चाह रही हैं, बालग हैं, सही हैं, आपका दिमागी तौज़ुन ठीक है, फ़लाँ फ़लाँ। अगर वो औरत कहे जी हाँ ऐसी है, मर्द कहे तो उसको कहते हैं जी मेरे सामने इसकी शादी हो गई है। तो उसको वो एक सर्टिफिकेट जारी कर देते हैं। अब वो कोर्ट मैरिज कहलाती है और इसमें वो मियाँ बीवी कानूनी तौर पर बन जाते हैं। अब उनको कोई पूछ गिछ इस तरह नहीं कर सकता। ये तो है हिंदुस्तान में, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा कुछ भी नहीं है। पाकिस्तान में क्या होता है, एक लड़का जो है लड़की भी भगा सकती है, लड़का भगा सकता है किसी को, अपने ज़ौज को ज़ौज दोनों के लिए इस्तेमाल हो जाता है। अब वो किसी वकील साहब के पास जाते हैं। अब वकील साहब कहते हैं जी मैं आपकी कोर्ट मैरिज करा देता हूँ। अब कोर्ट मैरिज वो क्या कराएंगे पाकिस्तान में, चूँकि मैं पहले ही अर्ज़ कर चुका कि ऐसा कोई तसव्वुर ही नहीं है। तो वो मुख्तलिफ़ तरह के हीले बहाने इस्तेमाल करते हैं। मसलन लड़की का बयान 164 ज़ाब्ता फ़ौजदारी के तहत मजिस्ट्रेट के सामने करवाने की कोशिश करते हैं। इसमें लोग और भी शामिल होते हैं, हो सकता है अदालतें भी शामिल हो जाएँ किसी तरह से, सिर्फ बयान रिकॉर्ड करने के लिए। उसमें लड़की किसी तरह का बेसरोपा बयान दे सकती है, जैसे मैं बालिग हूँ, मैंने अपनी मर्ज़ी से इससे शादी की है, मुझे शरअ इस्लामिया हक़ देती है, लेकिन मेरे माँ बाप मुझे बेचना चाहते हैं, किसी बूढ़े के साथ मेरी शादी करना चाहते हैं, मैं इस पर राज़ी नहीं हूँ। इस तरह के बयान करके मैं इसके साथ जा रही हूँ, तो मैं अपनी ज़ात मर्ज़ी से जा रही हूँ। अब ये बयान जब लिखा जाएगा 164 का, तो इसमें सारे लवाज़मात, ना मुल्ज़म हाज़िर होता है इसमें जिसको मुल्ज़म बनाया जाता है, ना कोई जरा होती है। लेकिन अगर जरा की तारीख भी वो डाल दें या कुछ भी कर लें तो सिर्फ उनके लिए यही होता है कि मजिस्ट्रेट साहब के सामने बयान हो गया। अब इस बयान को ले लेते हैं, उसके बाद आम तरीके से वो निकाह पढ़ा लेते हैं। इसमें निकाह रजिस्ट्रार इनके साथ मिले होते हैं। देखिए, निकाह पढ़ाने के लिए ना कोई लवाज़मात नहीं होते। इस्लामी शरिया में अगर कोई औरत और मर्द एक दूसरे को पसंद करके एक दूसरे के साथ रज़ामंदी का इज़हार कर दें तो उनका निकाह मुनक्कद हो जाता है। बाद में आप रजिस्ट्रेशन भी करवा लेते हैं या उस वक़्त करवा लेते हैं, या गवाहों को भी बाद में शामिल किया जा सकता है। यहाँ तक इस्लामी शरिया इजाज़त देती है। अगरचे बाज़ लोग कहते हैं कि वली की मौजूदगी ज़रूरी है, वो भी एक अपनी जगह पे आंसर है, लेकिन इस तरह भी हो सकता है। इस चीज़ का ये लोग फ़ायदा उठाते हैं। अब उसमें बाद में निकाह जो करा लिया तो
ساری وہ لازمت پورے کر لیے، نکاح رجسٹرڈ ہو گیا، تو اس کے ساتھ بھی 164 کا بیان ہو گیا کہ کل کلاں اگر وہ لڑکی کے وارث جو ہیں، وارثان جو ہیں وہ کی کارروائی کریں گے تو یہ ڈیفینس پہلے موجود ہوگا، یا یہ کر دیا جاتا ہے، یا 107 151 ضابطہ فوجداری جسے عام طور پر عوام 7 کو جا کہتے ہیں، 107 151 ضابطہ فوجداری، اس کے تحت استغاثہ کر دیا جاتا ہے، یا پولیس میں درخواست دے دی جاتی ہے، استغاثہ کر دیا جاتا ہے، تو اس میں یا 506 میں یا کوئی بھی آپ لگا لیں کہ جی ہم نے اپنی پسند کی شادی کی ہے لڑکی نے اور اس کے ساتھ رہ رہی ہے بطور بیوی کے، لیکن اس کے ابو ہے، جو امی ہے، یہ فلاں فلاں رشتہ دار ہے، بھائی ہے، تو وہ ہمیں دھمکیاں دے رہے ہیں، وہ ہمیں کہتے ہیں میں نے مار دینا ہے، میں نے یہ کر دینا ہے، میں نے وہ کر دینا ہے۔ اس میں بھی چونکہ 200 ضابطہ فوجداری جو ہے سیکشن، اس میں وہ مجسٹریٹ صاحب بیان لکھنے کا پابند ہے، وہ بھی اس دن بیان لکھ لیں گے۔ جب وہ بیان لکھے گا تو یہ لڑکی اپنی ساری باتیں ڈرامہ کی کر دے گی اس کے اندر۔ وہ بیان لکھنے کے بعد وہ انٹرسٹ نہیں رہتے، اس کی کاپیاں لے لیتے ہیں سرٹیفائڈ، اب آگے سے نکاح کا پروسیجر شروع کر دیتے ہیں، جو عام طور پر ہوتا ہے۔ نکاح رجسٹرار کو انہوں نے خود ہی بلایا ہوتا ہے، بلا کے گواہ بھی اپنے پاس رکھے ہوتے ہیں، ان کی شادی کرا دیتے ہیں۔ اس فراڈ کو ہمارے یہاں کورٹ میرج کا نام دیا گیا ہے۔ تو دلچسپ بات یہ ہے کہ اس میں کسی طرح عدالت ملوث نہیں ہوتی، لیکن اسے مس یوز کیا جاتا ہے، پروسیس کو مس یوز کیا جاتا ہے، عدالتی پروسیس کو، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا استغاثے کی شکل میں، یا 164 کے بیان کی شکل میں، یا کوئی اور وکیل صاحب ذہین ہو تو کوئی اور بھی اس میں طریقہ کار اڈاپٹ کر سکتے ہیں، تاکہ کسی نہ کسی طریقے سے کوئی سرٹیفائڈ چیز آ جائے جس سے پتہ چلے کہ لڑکی اپنی مرضی سے آئی ہے اور بالغ ہے اور اس نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے، تاکہ بعد میں اس کے الواحق اگر کوئی دعویٰ کریں، کوئی اس میں کوئی پرچہ درج کرانے کی کرے، زنا حدود آرڈیننس کا فلاں فلاں، تو یہ ڈیفینس پہلے سے ہو۔ اور وکلا صاحبان ایک اور بھی کارروائی کرتے ہیں، اس کے بعد اگر یہ ساری چیزیں نہ بھی کریں تو لڑکے کی طرف سے ایک بازو دعویٰ جسے کہتے ہیں آدھا کو گزارنے شوئی کا، وہ ریسٹیٹیوشن آف کانجوگل رائٹس کا، وہ جاری کروا لیتے ہیں کہ جی میں نے لڑکی سے شادی کیا، آزاد مرضی سے ہوئی ہے، سب ٹھیک ہے، لیکن یہ لڑکی آباد ہونے سے انکاری ہے۔ اس کے بعد پلاننگ کے تحت وہ لڑکی کو پیش کر دیتا ہے اگلے دن ہی، تو وہ کہی مجھے میں تو بس مجھے روکا گیا تھا لیکن میں تیار ہوں دعویٰ ڈگری کرنے میں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ کرا کے اس کی بھی نقل لے لی جاتی ہے عدالت میں، چونکہ عدالت کی ایک مور لگ جاتی ہے، عدالت کو بطور ربڑ اسٹیمپ استعمال کیا جاتا ہے، مور لگ جاتی ہے۔ یا ایک اور ٹیکنیکل چیز ہوتی ہے جیکٹیٹیشن آف کانجوگل رائٹس، تو اس میں تقسیم نکاح کا دعویٰ کہ جی میری تو شادی ہوئی ہے لیکن لڑکی جناب اب مانتی نہیں ہے اس نکاح کو، اس میں بھی ڈرامے کے تحت، وہ پلاننگ کے تحت لڑکی آئی تھی ہے کہ جی پہلے وہ تو میرے والد نے روکا ہوا تھا لیکن میں آ گئی ہوں، کسی نہ کسی طرح سے بہانہ کر کے، بازار کا بہانہ کر کے آ گئی ہوں، شاپنگ کا، سبزی لینے کا بہانہ کر کے آ گئی ہوں، تو اب میں ٹھیک ہے، مجھے پتہ چلا ہے کہ میرے تو سمن آئے ہوئے تھے، میں آ گئی ہوں، تو مجھے جناب واقعی شادی تو ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، اب وہ روکتے ہیں لیکن میں تیار ہوں۔ تو اس طرح وہ تقسیم نکاح کا جو دعویٰ وہ اس حالت میں ڈگری کرا لیا جاتا ہے کہ بھئی یہ اس کی بیوی آ رہی ہے، اب اس کا نہیں انکار کر رہے۔ اس طرح کے ہیلے بہانے استعمال کیے جاتے ہیں۔ ازراہ مہربانی یہ آپ سمجھیں کہ پاکستان میں کورٹ میرج کا کوئی تصور نہیں ہے، جب بھی کورٹ میرج کا لفظ آئے گا تو آپ کسی کی لڑکی بگا کے لے کے گئے ہیں، اور اس کو قانون کو آپ نے مکاری سے، عیاری سے استعمال کرتے ہوئے اپنے حق میں آپ نے ایک قانونی کارروائی پوری کرا لی ہے۔ کسی کی لڑکی ہے اور آپ نے وہ جیسے بسنت میں گڈی ڈور لوٹتے ہیں نا، تامل لوٹتے ہیں، وہ آپ لٹیرے ہیں جو یہ اس طرح کے کام کرتے ہیں۔ مہذبانہ طریقہ یہی ہے کہ لڑکی کے گھر رشتہ بھیجا جائے، ادب سے، احترام سے، اگر وہ لوگ مان جائیں، ان کو منانے کی کوشش کی جائے، تو اگر وہ مان جائے تو بہت بہتر ہے، اگر وہ نہ مانے تو ازراہ مہربانی اپنا دل کسی اور طرف لگائے اور اس طرح کے چکروں میں نہ پڑے۔ میں سختی سے بطور جج اپنے 36 سالہ تجربے کی روح سے سختی سے مذمت کرتا ہوں اس کورٹ میرج کی۔ کبھی والدین کی مرضی کے خلاف اور عارضی جذبات کے تحت شادیاں نہ کی جائیں، اور کورٹ میرج تو بالکل نہیں۔ امید ہے آپ کو میری گزارشات پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو میری گزارشیں پسند آتی ہیں تو اس میں لائک کریں، اس میں بیل آئیکن دبائیں اور سبسکرائب کریں چینل کو۔ آئندہ بھی ایک مفید ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے، تب تک اجازت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ پر نگہبان ہو۔ السلام علیکم۔